पाकिस्तानी कौम का एटमी कुव्वत बनने का ख्वाब हकीकत में तब्दील हुआ। भारत ने जो एटमी तजुर्बात की, हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है और 5 कामयाब एटमी तजुर्बात किए हैं। यौम तकबीर पाकिस्तान नाकाबिल तस्खीर। पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बने 28 साल मुकम्मल। यौम तकबीर आज मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। आलमी दबाव मुस्तरद करते हुए पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को कामयाब एटमी धमाके किए। पाकिस्तान ने भारत के मुकाबले में 6 कामयाब एटमी धमाके करके अपनी बरतरी साबित की। पाकिस्तान किसी के खिलाफ जारहाना अज़ाइम नहीं रखता। मुस्तकबिल के चैलेंजेस से पूरी तरह आगाह मुकाबला करने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। दुश्मन को खबरदार रहना चाहिए कि किसी भी जारहियत का फौरी, भरपूर और तबाहकुन जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान ने हर मुश्किल के बावजूद अपने दिफा खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए साबित कदमी का मुजाहरा किया। खुद इन्हिसारी, जिद्दत और पेशावराना महारत की जानिब हमारा सफ़र जारी रहेगा। सदर आसिफ अली ज़रदारी का यौम तकबीर पर पैगाम। यौम तकबीर कौमी खुददारी, इत्तेहाद, कुर्बानी और दिफाई वतन के नाकाबिल तस्खीर अज़्म की अलामत। पाकिस्तान का मजबूत एटमी हिसार और मुसल्लह अफ़वाज की तैयारी दुश्मन के अज़ाइम की राह में फैसला कुन रुकावट है। कामयाब जौहरी धमाकों से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बहाल हुआ। दुनिया को ये पैगाम गया कि हम अपनी दिफाई सलाहियत से हरगिज़ गाफिल नहीं। मुसल्लह अफ़वाज और कौम ने बुनियानो मरसूस बनकर दुश्मन का घमंड खाक में मिलाया। ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ के जरिए तमाम फितनों और उनके सहूलतकारों को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का पैगाम। एटमी प्रोग्राम की तकमील में शामिल तमाम शख्सियात को खराज तहसीन। यौम तकबीर की 28वीं सालगिरह पर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और सर्विसेज चीफ्स की जानिब से पाकिस्तानी अवाम को दिली मुबारकबाद। 28 मई 1998 को पाकिस्तान एटमी कुव्वत बनकर उभरा और जनूबी एशिया में स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन को बहाल किया। पाकिस्तान की तज़वीराती सलाहियत एक मुक़द्दस कौमी अमानत है। खित्ते में अमन, इस्तेहकाम, इलाकाई सालमियत और मौसर दिफाई सलाहियत की ज़ामिन है। यौम तकबीर पर मुसल्लह अफ़वाज का मादरे वतन के दिफा के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़्म का यादा। ISPR। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, विफाकी वज़रा, वज़राए आला, सूबों के गवर्नर समेत दीगर सियासतदानों की यौम तकबीर पर कौम को मुबारकबाद। यौम तकबीर कौमी इत्तेहाद, खुद मुख्तारी और दिफाई कुव्वत के अज़्म की तजदीद का दिन। पाकिस्तान ने कामयाब एटमी धमाके करके खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बहाल किया। पाकिस्तान अमन का ख़्वाहां, कौमी खुद मुख्तारी और सलामती पर समझौता मुमकिन नहीं। कौमी सलामती और इस्तेहकाम के मामलात पर तमाम सियासी कुव्वतों को मुत्तहिद होना होगा। यौम तकबीर पर पाकिस्तान ने आलमी सलामती का रुख मुतय्यन करने वाली अक़वाम में अपना जायज़ मकाम हासिल किया। 28 मई 1998 को मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान ने जौहरी ताकत बनकर कौमी अज़्म का मुजाहरा किया। पाकिस्तान की तारीख में मई का महीना मुतअद्दिद हवालों से इंतहाई ख़ास अहमियत का हामिल है। मई 2025 में पाकिस्तान की गयूर मुसल्लह अफ़वाज और अवाम ने भारतीय जाहरियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी नयाद अमरीकी कम्युनिटी के ईद इशाइये से खिताब। 28 मई ताकत, खुद मुख्तारी और दिफाई वतन की अलामत। मोहम्मद नवाज शरीफ ने 28 मई को एटमी धमाके करके वतन का दिफा मजबूत बनाया। मार के हक में अजीम कामयाबी के बाद दुनिया भर में पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ। वज़ीर आज़म की क़यादत में मुल्क दुरुस्त समत पर गामज़न है। मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून मुत्तहिद है। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी और रुकन कौमी असम्बली ताहिरा औरंगज़ेब का रावलपिंडी में यौम तकबीर के हवाले से तकरीब से खिताब। सदर आसिफ अली ज़रदारी की आज़रबाईजान के सदर, हुकूमत और अवाम को यौम आज़ादी पर मुबारकबाद। आज़रबाईजान की क़यादत और अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। पाकिस्तान का आज़रबाईजान के साथ कसीर जहती ताउन बढ़ाने का आज़म। आज़रबाईजान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की, यकजहती और खुशहाली को इंतहाई कदर की निगाह से देखते हैं। सदर मुमलिकत का आज़रबाईजान के यौम आज़ादी पर पैगाम। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग शी की न्यूयॉर्क में मुलाकात। खित्ते की हालिया सूरत हाल, पाकिस्तान की जानिब से मुज़ाकरात और सिफारतकारी के फ़रोग़ के लिए जारी कोशिशों पर तबादला ख्याल। चीन के वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहते हुए हिमायत का इआदा।
नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार कल वाशिंगटन में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से मुलाकात करेंगे। दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा और इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म का दौरे अमरीका, देरीना और वसील बुनियाद रवाबित मज़ीद गहरा करने के लिए पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का अक्कास। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मिना में सऊदी हम मनसब शहजादा अब्दुल अजीज़ बिन सऊद से मुलाकात। पाक सऊदिया दो तरफा ताल्लुकात और दाखिली सिक्योरिटी के हवाले से तबादला ख्याल। फेडरल कांस्टेबलरी स्पेशल डिप्लोमेटिक प्रोटेक्शन यूनिट के 200 अहलकारों को सऊदी अरब में ट्रेनिंग दी जाएगी। सऊदी अरब की वजारत दाखिला का आला सतह वफ्द बहुत जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। ईद उल अज़हा, ईसार, कुर्बानी और अतात का पैगाम। उम्मत मुस्लिमा की सुन्नत इब्राहीमी की पैरवी करते हुए जानवरों की कुर्बानी जारी। ईद के दूसरे रोज़ रिश्तेदारों और अजीज़ व अकारिब की दावतें, चटपटे पकवानों का एहतमाम। गर्मी के बावजूद शहरियों का पार्कों, सैरगाहों, तफरीगाहों और खुले मकामात का रुख। सदर आसिफ अली जरदारी को काज़िकिस्तान के हम मनसब कासिम जमारत तोकायेव का खत। ईद उल अज़हा की मुबारकबाद, नेक तमन्नाओं का इजहार। पाकिस्तान के अवाम के लिए खुशहाली और इस्तेहकाम की दुआ। ईद उल अज़हा मुस्लिम उम्मा के दरमियान अमन, यकजहती और बाहमी अफ़ाहम व तफ़हीम के फ़रोग़ का त्यौहार है। दुआ है मुस्लिम उम्मा के दरमियान इत्तेहाद और बाहमी हम आहंगी मज़ीद मजबूत हो। सदर काज़िकिस्तान। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की एफसी के शोहदा अख्तर अली और ईदू खान के अहले खाना से मुलाकात। शोहदा के दराजात की बुलंदी के लिए दुआ। शोहदा की कुर्बानियाँ कौम के लिए नाकाबिले फरामोश हैं। शोहदा के भाइयों को सरकारी मुलाजमत देने का ऐलान। हुकूमत शोहदा के खानदानों के साथ खड़ी है। वज़ीर आला बलूचिस्तान। वज़ीर आला मरीम नवाज की बराह रास्त निगरानी में ईद उल अज़हा पर सूबे भर में ऑपरेशन क्लीनअप का दूसरा रोज। लाहौर में कायम मरकजी कंट्रोल रूम के जरिए 24 घंटे मॉनिटरिंग, सोशल मीडिया और हेल्पलाइन पर शिकायत का जायजा लेकर फौरी कार्रवाई का सिलसिला जारी। सख्त गर्मी में फील्ड में अवामी खदमात की फराहमी के जज्बे की तहसीन। बड़ी ईद पर वज़ीर आला पंजाब ने गुज़िश्ता साल की अपनी रिवायत को शानदार तरीके से आगे बढ़ाया है। शहरियों का इजहार ख्याल। ईद उल अज़हा के मौके पर सरहदों के मुहाफ़िज़ों का पाकिस्तान का दिफा हर कीमत पर यकीनी बनाने के अज़्म का यादा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर ने श्री कोट सेक्टर में दिफाए वतन पर मामूर पाक फ़ौज के जवानों के साथ ईद मनाई। मुल्क की सलामती के लिए पाक फ़ौज की कुर्बानियों को खराज तहसीन। कौम को फ़ौज पाकिस्तान के जज्बा ईसार, जुर्रत और हुब्बुल वतनी पर फ़ख्र है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर। अमरीका का 3 दिनों के दौरान ईरान पर दूसरा हमला। ईरान के सूबे हर्मुज़गान में बमबारी। अमरीका ने आबने हर्मुज़ में बंदर अब्बास के करीब फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। हमलों का मकसद अमरीकी अफवाज और आबने हर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों को लाहिक खतरा खत्म करना था। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने अपने दिफा में की गई कार्रवाई करार दे दिया। बरतानवी खबर रसां एजेंसी। ईरान का अमरीका की जानिब से बमबारी पर तशवीश का इजहार। अमरीका की जानिब से 2 बार जंग बंदी का माहिदा तोड़ा गया। अमरीकी ऑयल टैंकर ने आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की कोशिश की, लेकिन पासदारान इनकलाब ने वार्निंग शॉट्स फायर करके अमरीकी जहाज को वापस जाने पर मजबूर कर दिया। ईरानी वजारत खारिजा। अमरीका ईरान के साथ एक अच्छा मुआहिदा कर सकता है। मुज़ाकरात दुरुस्त समत में आगे बढ़ रहे हैं। ईरान को तेल की फरोख्त की इजाजत देने के लिए आयद पाबंदियों में नरमी पर गौर कर रहे हैं। आबने हुर्मुज़ से मामूल की आमदरफ्त सबके लिए एकसां होगी। ईरान के दुरुस्त बर्ताव तक मुंजमद असासों पर अपना कंट्रोल बरकरार रखेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की काबीना इजलास में गुफ्तगू। ईरान के खिलाफ कार्रवाई पाकिस्तान की दरखास्त पर रोकी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बेहतरीन शख्सियात हैं। ईरान को अफसुर्दा यूरेनियम छोड़ने के बदले पाबंदियों में नरमी नहीं दी जाएगी। ईरान डील करना चाहता है, मुआहिदा अभी हतमी मरहले तक नहीं पहुंचा। ईरान के साथ मुजव्वज़ा मुआहिदे पर अमरीका अभी मुतमईन नहीं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। मकबूजा कश्मीर के जिला राजौरी में काबिज भारतीय फोर्सेस का तलाशी ऑपरेशन।
मुसलसल छठे रोज भी जारी। हेलीकॉप्टर, ड्रोन कैमरों और सुराग रसा कुत्तों का भी इस्तेमाल। इलाके के तमाम दाखिले और खारजी रास्ते मुकम्मल तौर पर सील। भारतीय फोर्सेस ने राजौरी में मीडिया के नुमाइंदों को कवरेज से रोक दिया। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का नजरबंद रहनुमाओं की हालत जार पर इजहार तशवीश। रियासती दरपरस्ती में भारतीय दहशतगर्द प्रॉक्सी को बड़ा धचका। कनाडा में 4 परदार नेटवर्क बेनकाब, 17 मुल्जिमान गिरफ्तार। गैंग भत्ताखोरी, फायरिंग और पुरतशद्दुद हमलों समेत मुतअद्दिद जराइम में मुलव्विस था। भारतीय मीडिया ने ही अपने मुल्क की आलमी बदनामी बेनकाब कर दी। भारतीय जरीदा द टाइम्स ऑफ इंडिया। अफगान तालिबान रजीम को आलमी सतह पर शदीद सुबकी। यूरोपीय पार्लियामेंट में संगीन इंसानी जराइम बेनकाब। इंसानी हुकूक की पामाली, दहशतगर्दी और माशी बहरान के हवाले से तनकीद का सामना। यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान ने तालिबान रजीम के अदालती और फौजदारी निज़ाम को ख़वातीन के मुनज़्ज़म इस्तेहसाल, गुलामी और सिनफी इम्तियाज़ पर मबनी करार दिया। तालिबान रजीम अवामी सजाओं, फांसियों और दीगर सख्त इक़दामात फौरी तौर पर रोके और फौजदारी ज़ाब्ता मनसूख करे। यूरोपीय पार्लियामेंट। पाकिस्तान का दौरा वेस्ट इंडीज। क्रिकेट वेस्ट इंडीज ने 2 मैचेस की टेस्ट सीरीज के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। पहला टेस्ट 25 से 29 जुलाई तक ब्रायन लारा क्रिकेट अकेडमी में होगा। ब्रायन लारा क्रिकेट अकेडमी पहली बार टेस्ट मैच की मेजबानी करेगी। दूसरा टेस्ट 2 से 6 अगस्त तक क्वींस पार्क ओवल में खेला जाएगा। आयरलैंड में 3 मुल्की ट्राई सीरीज। पाकिस्तान विमेन टीम अपना पहला मैच कल वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेलेगी। कौमी विमेन टीम की डबलिन में प्रैक्टिस। कौमी खवातीन क्रिकेटर्स ने बैटिंग और बॉलिंग प्रैक्टिस सेशंस में हिस्सा लिया। खिलाड़ियों ने फिटनेस और स्किल बेस्ड ड्रिल्स पर भी भरपूर तवज्जो दी। और फ्रेंच ओपन टेनिस। सर्बिया के नोवाक जोकोविच तीसरे राउंड में पहुंच गए। फ्रांस के वेलेंटिन रोयर को 4 सेट्स में शिकस्त दी। ब्राजील के जोआओ फोंसेका और जर्मनी के अलेक्जेंडर ज़वेरेव की भी तीसरे राउंड में रसाई। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया खान। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। आप रहिए पीटीवी न्यूज के साथ। बाजी, सीरी, पाए, पसंद गोश्त आपके हिसाब से। हाँ, पर पेमेंट सिर्फ रात से। इस बकरीद अपनी कमाई को महफूज बनाएं और अपने मोबाइल पे बैंक की ऐप या किसी भी पेमेंट ऐप पर जाकर QR कोड स्कैन करें और पेमेंट करें, वो भी बिल्कुल फ्री। तो कुर्बानी के लिए पेमेंट हाथ के हाथ बराह रास्त। 6,000, 6,000, 12,000, माशाअल्लाह। सरसब्स की नाइट्रोफॉस और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट से हासिल करें कपास की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार और कामयाबी के सफर में रहें आगे। सरसब्स, जमीन की जान, फसल की शान। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। पाकिस्तानी कौम का एटमी कुव्वत बनने का ख्वाब हकीकत में तब्दील हुआ। भारत ने जो एटमी तजुर्बात की, हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है और 5 कामयाब एटमी तजुर्बात किए हैं। पाकिस्तान को एटमी ताकत बने 28 साल मुकम्मल। आज मुल्क भर में यौम तकबीर कौमी जज्बे से मनाया गया। 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने भारत के 5 एटमी धमाकों के जवाब में 6 एटमी धमाके करके मुल्क के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। एटमी तजुर्बात ने साबित किया कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान के खिलाफ जाहिरियत का मुजाहरा करने वालों का अंजाम इबरतनाक होगा। पाक फौज और जमहूरी क़यादत एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद हैं और रहेंगे।
1998 سے لے کر اب تک پاکستان ابدالی، غوری، شاہین، بابر، غزنوی، ابابیل، فتح، رات، براق اور دیگر جدید بیلسٹک، کروز میزائل اور ڈرونز کے کامیاب تجربات کر کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا چکا ہے۔ پاکستان جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کے ماحول کو فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ یوم تکبیر محض ایٹمی دھماکوں کی یاد نہیں، یہ قومی خودداری، اتحاد، قربانی اور دفاع وطن کے ناقابل تسخیر عزم کی علامت ہے۔ پاکستان کا ایٹمی پروگرام ہر دور میں جاری رکھ کر ہمارے اسلاف نے ثابت کیا کہ ملکی وقار سے بڑھ کر کچھ مقدم نہیں۔ اپنے پیغام میں وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان کا مضبوط ایٹمی حصار اور مسلح افواج کی تیاری اور عزم دشمن کے عزائم کی راہ میں فیصلہ کن رکاوٹ ہے۔ مارکہ حق میں دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے کر ہم اپنے اس عزم کو ثابت کر چکے ہیں۔ ہماری مسلح افواج اور قوم نے بنیاد مرصوص بن کر دشمن کا گھمنڈ خاک میں ملا دیا۔ انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں بہادر افواج نے فقید المثال پیشہ ورانہ استعداد کا مظاہرہ کیا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کی مثالی کارکردگی نے دشمن پر ہماری بہادری کی دھاگ بٹھا دی۔ وزیراعظم نے کہا کہ یوم تکبیر ملکی تاریخ کا وہ عظیم دن ہے جب پوری قوم نے غیر متزلزل عزم، قومی وحدت اور بے مثال جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایٹمی قوت ہونے کا اعلان کیا۔ کامیاب جوہری دھماکوں سے خطے میں طاقت کا توازن بحال ہوا اور دنیا کو یہ پیغام دیا گیا کہ ہم اپنی دفاعی صلاحیت سے ہرگز غافل نہیں۔ وزیراعظم نے ایٹمی پروگرام کی تکمیل میں شامل تمام شخصیات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ قوم اپنے ان محسنوں کی ہمیشہ شکر گزار رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی دفاع ناقابل تسخیر بنانے میں ذوالفقار علی بھٹو کی فکر انگیز اور محمد نواز شریف کی بے لوث فیصلہ سازی اور قیادت شامل تھی۔ محمد شہباز شریف نے تاریخی کردار ادا کرنے پر قومی ہیروز ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور ڈاکٹر سمر مبارک کی خدمات سمیت تمام سائنسدانوں، انجینئرز، ماہرین، افواج پاکستان اور کارکنوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف کسی بھی دباؤ یا لالچ کو خاطر میں لائے بغیر اپنی آزادی اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے پرعزم تھے۔ ہم نے پوری دنیا کو یہ باور کرا دیا کہ ہمارے کوئی جارحانہ عزائم نہیں ہے، تاہم اپنے دفاع کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ مارکہ حق میں عبرتناک شکست کے بعد دشمن براہ راست حملوں کی بجائے دوسرے ہتھ کنڈوں سے ہماری سلامتی کو نقصان پہنچانے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ ان مکروہ عزائم کے لیے فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان جیسی پراکسیز کے ذریعے افغان طالبان رجیم دشمن کی سہولت کار ہے۔ ہم نے آپریشن بنیان مرصوص کے ذریعے ازلی دشمن کو عبرتناک شکست دی۔ آپریشن غضب للحق کے ذریعے تمام فتنوں اور ان کے سہولت کاروں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دشمن کسی غلط فہمی میں نہ رہے، ہماری بہادر مسلح افواج جدید ترین ہتھیاروں سے لیس مادر وطن کے چپے چپے کے دفاع کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ یوم تکبیر پر ہمیں یہ عہد کرنا ہے کہ وطن عزیز کے امن، ترقی، استحکام اور سلامتی کے لیے متحد رہتے ہوئے ہر اندرونی اور بیرونی سازش کا مقابلہ کریں گے اور پاکستان کو مضبوط، خوشحال اور باوقار ریاست بنانے کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتیں اور وسائل بروئے کار لاتے رہیں گے۔ صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ پاکستان کسی کے خلاف جارحانہ عزائم نہیں رکھتا، ہم مستقبل کے چیلنجز سے پوری طرح آگاہ اور ان کا مقابلہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ خود انحصاری جدت اور پیشہ ورانہ مہارت کی جانب ہمارا سفر جاری رہے گا۔ یوم تکبیر پر اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا کہ ہم ایک ذمہ دار اور امن پسند قوم ہیں۔ یوم تکبیر پر اس عہد کی تجدید کرتے ہیں کہ مادر وطن کے دفاع کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں۔ دشمن کو خبردار رہنا چاہیے کہ کسی بھی جارحیت کا فوری، بھرپور اور تباہ کن جواب دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سبز ہلالی پرچم ہمیشہ سربلند رکھنے کے لیے پوری قوم متحد اور ہماری بہادر مسلح افواج ہر وقت تیار ہیں۔ گزشتہ برس آپریشن بنیان مرصوص کے دوران بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا گیا۔ مارکہ حق میں ہماری کامیابی قومی اتحاد، جرأت اور ہماری مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کا نتیجہ تھی۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ 28 مئی 1998 وہ دن تھا جس نے ہماری آزادی اور خود مختاری کے ناقابل تسخیر دفاع کی ضمانت فراہم کی۔ چاگی کے پہاڑوں میں کامیاب ایٹمی دھماکوں سے اسٹریٹجک خود مختاری اور دفاعی توازن حاصل ہوا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی ایٹمی بلیک میلنگ کے جواب میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی قیادت میں پاکستان نے اپنا ایٹمی پروگرام شروع کیا۔ اس کے بعد آنے والی پاکستانی حکومتوں نے قومی سلامتی اور خود مختاری کے لیے اس اسٹریٹجک پروگرام کو روکنے کے لیے دباؤ، پابندیوں اور مختلف حربوں کا سامنا کیا۔ پاکستان نے ہر مشکل کے باوجود اپنے دفاع اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ مئی 1998 میں بھارت کے مزید ایٹمی تجربات نے پاکستان کی سلامتی اور بقا کے لیے ایک سنگین چیلنج پیدا کر دیا تھا۔ اس نازک موقع پر ہماری سیاسی اور عسکری قیادت نے
نے شدید بین الاقوامی دباؤ کے باوجود قوم کی امنگوں اور قومی مفاد کی حقیقی ترجمانی کرتے ہوئے درست فیصلہ کیا۔ 28 مئی 1998 کے ایٹمی دھماکوں نے ہمارے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا اور خطے میں طاقت کا توازن بھی قائم کیا۔ صدر مملکت نے کہا کہ یوم تکبیر ہماری مؤثر دفاعی حکمت عملی کی تجدید کرتا ہے جو خطے میں امن اور استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج نے سائبر وارفیئر، مصنوعی ذہانت، ڈرونز اور جدید ٹیکنالوجیز کے شعبوں میں اپنی مہارت اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بھی مزید مضبوط بنایا ہے۔ صدر مملکت نے قومی سائنسدانوں، انجینئرز، بہادر مسلح افواج اور قومی اداروں کے معماروں کو خراج تحسین پیش کیا جن کی محنت، غیر معمولی صلاحیتوں اور حب الوطنی کے جذبے نے پاکستان کو دنیا کی 7ویں ایٹمی طاقت بنایا۔ ناظرین، چیئرمین سینٹ، اسپیکر قومی اسمبلی، وفاقی وزراء، وزرائے اعلیٰ اور گورنرز نے یوم تکبیر پر قوم کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا وہ عظیم دن ہے جب وطن عزیز کا دفاع ناقابل تسخیر بنا۔ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے لیکن اپنے دفاع، خود مختاری اور قومی سلامتی پر کبھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ تفصیل صدف افضل کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے قوم کو یوم تکبیر کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ 28 مئی خود مختاری اور دفاعی قوت کی روشن علامت ہے۔ نوجوان تعلیم، تحقیق، سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں پاکستان کی ترقی میں کردار ادا کریں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے یوم تکبیر کے موقع پر قوم کو مبارکباد دی اور کہا کہ بھارت کے 5 ایٹمی دھماکوں کے جواب میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی قیادت میں پاکستان نے 6 کامیاب ایٹمی تجربات کیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے اپنے پیغام میں کہا کہ 28 مئی پاکستان کے دفاع، قومی خودداری اور اتحاد کی علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ چاغی میں ہونے والے ایٹمی دھماکے پوری قوم کے عزم کی ترجمانی کرتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی، گورنر سندھ سید محمد نہال ہاشمی اور گورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل نے اپنے پیغامات میں کہا ہے کہ ہم نے ایٹمی قوت ہونے کے باوجود امن کی بات کی ہے۔ مارکہ حق میں کامیابی ملک کے دفاع میں سیاسی و عسکری قیادت کے اتحاد کا نتیجہ تھی۔ قانون و انصاف کے وفاقی وزیر سینیٹر اعظم نذیر تارڑ، وفاقی وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لغاری، وفاقی وزیر بحری امور محمد جنید انوار چودھری، وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان، چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان، وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور نے یوم تکبیر کے موقع پر اپنے بیان میں کہا کہ یوم تکبیر پاکستان کی دفاعی تاریخ کا سنہرا باب ہے۔ مضبوط اور مستحکم پاکستان ہی تحریک آزادی کشمیر کی کامیابی کا ضامن ہے۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ یوم تکبیر کی 28ویں سالگرہ کے موقع پر مسلح افواج کی جانب سے پاکستان کے غیور عوام کو دلی مبارکباد۔ ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف اور ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے اس موقع پر اپنے پیغامات میں کہا کہ یوم تکبیر اس تاریخی کامیابی کی یاد دلاتا ہے جب پاکستان ایٹمی قوت بن کر ابھرا اور جنوبی ایشیا میں تصویراتی توازن کو بحال کیا۔ یہ تاریخی کامیابی بصیرت افروز قیادت، ہمارے سائنسدانوں اور انجینئرز کی غیر معمولی خدمات اور پاکستان کی مسلح افواج اور عوام کی قربانیوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پاکستان کی تصویراتی صلاحیت ایک مقدس قومی امانت ہے اور خطے میں امن، استحکام، علاقائی سالمیت اور مؤثر دفاعی صلاحیت کی ضامن ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج مادر وطن کے دفاع کے لیے ہر قسم کے خطرات کے خلاف اپنے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کرتی ہیں اور ملک کے امن، استحکام اور خوشحالی کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ اس عظیم موقع پر اللہ تعالیٰ نے حضور عاجزی سے سر جھکاتے ہوئے پاکستانی قوم اتحاد، بیداری، استقامت اور ایک مضبوط اور خوشحال پاکستان کے لیے اپنی وابستگی کے عہد کی تجدید کرتی ہے۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے نیو یارک میں چین کے وزیر خارجہ وانگ جی سے ملاقات کی ہے۔ دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے کی حالیہ صورتحال، پاکستان کی جانب سے مذاکرات اور سفارتکاری کے فروغ کے لیے جاری کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ جی نے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہتے ہوئے اپنی حمایت کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور چین کے درمیان سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور ان کے وفد کے حالیہ کامیاب دورہ چین کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ دوستی اور تصویراتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار چینی وزیر خارجہ کی دعوت پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 26 مئی کو ہونے والے مباحثے میں شرکت کے لیے نیو یارک کے دورے پر ہیں۔
نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ پاکستان خطے اور دنیا میں امن کے فروغ کے لیے فعال اور مثبت کردار ادا کر رہا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی حکومت نے ملک کو شدید معاشی چیلنجز سے نکال کر استحکام کی راہ پر گامزن کیا اور اب ملک پائیدار اور تیز رفتار معاشی ترقی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم نے نیو یارک میں پاکستانی کمیونٹی کے اعزاز میں دیے گئے عید عشائیے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سمندر پار پاکستانی خصوصاً امریکہ میں مقیم پاکستانی ملک کا ایک قیمتی اثاثہ ہیں جو سفارتی حمایت، سرمایہ کاری اور امریکہ کے ساتھ عوامی روابط کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ عشائیے میں پاکستانی کمیونٹی کے ممتاز رہنما اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ نائب وزیر اعظم نے بیرون ملک مقیم برادری پر زور دیا کہ وہ اپنی جڑوں سے وابستگی کو برقرار رکھتے ہوئے ملک میں سرمایہ کاری کریں اور ترقی کے سفر میں شریک بنیں۔ اپنے خطاب میں نائب وزیر اعظم نے ملک کی تاریخ کے ایک اہم باب کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ مئی کا مہینہ قومی تاریخ میں کئی حوالوں سے خصوصی اہمیت رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج سے 28 برس قبل 28 مئی 1998 کو وزیر اعظم محمد نواز شریف کی قیادت میں پاکستان نے قومی عزم اور صلاحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایٹمی طاقت بننے کا اعزاز حاصل کیا اور عالمی سلامتی کی سمت متعین کرنے والی اقوام میں اپنا جائز مقام بنایا۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ایک سال قبل مئی 2025 میں پاکستان کی بہادر مسلح افواج نے چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیف آف ایئر سٹاف ظہیر احمد بابر سدھو اور چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف کی قیادت میں پاکستانی عوام کے شانہ بشانہ بھارتی جارحیت کے سامنے ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس جدوجہد کا نتیجہ قومی فخر کی ایک لازوال مثال بن گیا جسے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم نے اس دوران پاکستانی عوام اور مسلح افواج کے اتحاد، حوصلے اور استقامت کو سراہا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور نیو یارک میں دیگر اہم ملاقاتوں میں شرکت کے بعد سرکاری دورے پر جمعے کو واشنگٹن روانہ ہوں گے۔ دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اپنے دورے میں امریکہ کے وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کریں گے، جس میں دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا جائے گا اور باہمی دلچسپی کے علاقائی اور عالمی امور پر تبادلہ خیال ہوگا۔ مذاکرات میں اہم ترجیحی شعبوں میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جانب سے مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے علاقائی امن اور استحکام کے فروغ کی کوششوں پر بھی توجہ مرکوز کی جائے گی۔ دفتر خارجہ کے مطابق یہ دورہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کی دیرینہ اور وسیع البنیاد شراکت داری کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا عکاس ہے۔ قازقستان کے صدر قاسم جمارت توقیف نے صدر آصف علی زرداری کو عید الاضحیٰ کے موقع پر مبارکباد دیتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ صدر مملکت کے نام خط میں صدر قاسم جمارت توقیف نے کہا ہے کہ عید الاضحیٰ مسلم امہ کے درمیان امن، یکجہتی اور باہمی فہم و تفہیم کے فروغ کا تہوار ہے۔ دعا گو ہیں کہ عالم اسلام میں روحانی اتحاد اور باہمی ہم آہنگی مزید مضبوط ہو۔ قازقستان کے صدر نے پاکستانی عوام کی خوشحالی اور استحکام کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا ہے کہ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف نے ایٹمی دھماکے کر کے وطن کا دفاع مضبوط بنایا، بھارت کے 5 دھماکوں کا جواب 6 ایٹمی دھماکوں سے دیا۔ وفاقی وزیر راولپنڈی میں یوم تکبیر کے موقع پر مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام کیک کاٹنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل محمد فیصل راؤ سے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا ہے کہ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے اور ایٹمی قوت نے ملک کا وقار بلند کیا۔ انہوں نے کہا کہ قوم کی عزت اور سلامتی کے لیے اتحاد ناگزیر ہے۔ ہندوستان نے 5 ایٹمی دھماکے کر دی، لیکن ببر شیر نے 5 کے مقابلے میں 6 دھماکے کر کے پوری دنیا میں پاکستان کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ آج پوری دنیا کے اندر اگر کسی کی عزت ہے تو وہ ایک مملکت خدا داد پاکستان ہے۔ رکن قومی اسمبلی طاہرہ اورنگزیب نے کہا کہ 28 مئی پاکستان کی طاقت، خود مختاری اور دفاع وطن کی علامت ہے، جبکہ مارکہ حق میں کامیابی نے پاکستان کا وقار مزید بلند کیا۔ دیگر مقررین نے بھی یوم تکبیر کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور ملک کی سلامتی کے لیے افواج پاکستان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب کے اختتام پر یوم تکبیر کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ محمد فیصل راؤ، PTV نیوز، راولپنڈی۔ صوبائی دارالحکومت لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں بھی یوم تکبیر کے حوالے سے تقاریب منعقد کی گئیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے خصوصی پیغام میں تمام پاکستانیوں سمیت پوری امت مسلمہ کو مبارکباد اور دفاع وطن کے لیے اہم ترین مشن کو مکمل کرنے والی ٹیم کے ہر فرد کو سلام پیش کیا ہے۔ تفصیل بتائیں گے رانا افتخار احمد اپنی رپورٹ میں۔
पंजाब की वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज ने यौम तकबीर पर अपने खुसूसी पैगाम में कहा कि यौम तकबीर सिर्फ पाकिस्तानी कौम ही नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम के लिए फख्र का दिन है। 10 मई हो या 28 मई, पूरी कौम मुस्लिम लीग नून की क़यादत के जुर्रतमंदाना फैसलों की मोतरिफ है। वज़ीर-ए-आला ने पाकिस्तान को दुनिया इस्लाम की पहली एटमी ताकत बनाने पर मोहम्मद नवाज शरीफ को भी सलाम पेश किया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने यौम तकबीर पर अपने पैगाम में कौम को मुबारकबाद पेश करते हुए एटमी प्रोग्राम के ममारों और अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम मुल्क कौम की सलामती का जामिन है। विफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने मरीदके में यौम तकबीर की मुनासबत से केक काटा और मुल्क की सियासी और अस्करी क़यादत को खराज तहसीन पेश किया। आज पाकिस्तान की तरफ मैली कोई आंख उठाकर नहीं देख सकता, इंडिया या दूसरे जो दुश्मन है उसकी वजह वही धमाके हैं जो मियां नवाज शरीफ साहब ने बड़ी जुर्रत के साथ की है। पंजाब असम्बली के स्पीकर मलक मोहम्मद अहमद खान ने अपने पैगाम में कहा कि 28 मई 1998 को मोहम्मद नवाज शरीफ ने भारतीय धमाकों के जवाब में 6 एटमी धमाके करके पाकिस्तान को नाकाबिल शिकस्त कुव्वत बना दिया। सूबाई वज़ीर कानून राना मोहम्मद इकबाल खान ने कहा कि कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने कौमी सलामती को मुकद्दम रखते हुए एटमी धमाके करके मुल्क की दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाया। अल्लाह इस पाकिस्तान को तरक्की, खुशहाली और इस्तेहकाम बख्शे। लाहौर में खोखर पैलेस में भी यौम तकबीर के हवाले से तकरीब हुई और केक काटा गया। इस मौके पर मुकर्रीन ने कहा कि एटमी धमाकों से पूरी दुनिया में पाकिस्तान का वकार बुलंद हुआ और आज कोई दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने की जुर्रत भी नहीं कर सकता। ईद के मौका पे एक ईद की खुशी, दूसरी मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 1998 में एटमी धमाके करके अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान अपनी हिफाजत कर सकता है। बक्कर, डस्का और सियालकोट समेत पंजाब के दीगर अजला में भी यौम तकबीर की मुनासबत से तकारीब हुई, जिनमें सियासी और समाजी शख्सियात और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की और केक काटे। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। ये बदबू कहाँ से आ रही है? यकीनन कुछ गलत हुआ है। ये यहाँ किसने फेंकी है? ये तो बहुत खतरनाक है। ये बीमारी फैलाती है, बच्चों के लिए भी खतरा है। जानवरों की आलाइशें और बाकियात को गलियों, सड़कों, पार्कों, नदी नालों में फेंकना कानूनन जुर्म है। इस पे 50,000 रुपए जुर्माना हो सकता है। आलाइशों और बाकियात को थैले में बंद करके सुथरा पंजाब वर्कर्स के हवाले करना चाहिए। मैं अभी मुतालिका महकमे को इत्तला करता हूँ। हाँ, इसकी शिकायत सुथरा पंजाब की हेल्पलाइन 1139 पर करनी है। बिल्कुल, साफ शहर के लिए बर वक्त इत्तला जरूरी है। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। नाज़रीन, 28 मई 1998 वो दिन जब चागे के पहाड़ बोले और ऐसा बोले कि दुनिया खामोश हो गई। ये सिर्फ एटमी धमाके नहीं थे बल्कि करोड़ों दिलों की ललकार थी, जब पाकिस्तान की सियासी और अस्करी यकजहती ने तारीख रकम की और दुनिया ने जान लिया कि पाकिस्तान का वकार, दिफा और कौमी सलामती मजबूत हाथों में है। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम और यौम तकबीर तक की कहानी, लाहौर से सादिक बलोच की ज़बानी। 28 मई 1998 वो दिन जब तारीख ने करवट ली, वो दिन जब जनूबी एशिया में ताकत का तवाज़ुन मुतवाज़न हुआ, वो दिन जब पाकिस्तानी क़यादत ने दुनिया को बावर कराया कि पाकिस्तान मिटने के लिए नहीं बल्कि दुनिया के जुग़राफिये में ताक़यामत रहेगा। ये सिर्फ एक तारीख नहीं, वो दिन है जब हर पाकिस्तानी की ज़ुबान पर एक ही नारा था, अल्लाहु अकबर। यही तो है यौम तकबीर। 11 मई 1998, 17 दिन कबल जब भारत ने पोखरान में एटमी धमाके करके खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को तहस नहस कर दिया। पाकिस्तान की खुददारी के सामने भारतीय गिदड़ भभकियां, आलमी दबाव, अमेरिका की तरफ से $5 अरब की पेशकश थी और बदले में एटमी धमाका न करने की शर्त। लेकिन पाकिस्तान ने फैसला किया कि एटमी धमाका होगा।
یہ صرف ایٹمی دھماکے نہیں تھے، یہ پاکستان کی سیاسی، عسکری، سائنسی اور قومی وحدت کی وہ تکبیر تھی جس کے لیے وزیر اعظم ہاؤس کے فیصلے کو GHQ کی مضبوط حکمت عملی کا مصمم ساتھ تھا۔ اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے کہا قومی سلامتی پر سودا نہیں ہوگا، تو پاک فوج اس فیصلے کے پیچھے سیسا پلائی دیوار تھی۔ فوجی قیادت نے کہا آپ آگے بڑھیں، ہم میدان میں گھوڑے تیار رکھیں گے۔ پھر یوں ہوا کہ چاغی کے پہاڑوں سے اٹھتی دھول نے گواہی دی، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد۔ پاک فوج کے انجینئرز اور کمانڈوز اس عظیم مقصد کے لیے موجود سائنسدانوں کی حفاظت کے لیے سر بکف تھے۔ یوں اس عظیم لمحے کے وجود کے لیے سیاست نے فیصلہ کیا، فوج نے راستہ بنایا اور سائنسدانوں نے کمال کر دکھایا۔ پارلیمنٹ میں پاکستان زندہ باد کے نعرے گونجے، افواج پاکستان، سائنسدانوں اور قوم نے سجدہ شکر ادا کیا۔ یوں پوری قوم کے مشترکہ خواب کو تعبیر ملی۔ اس تعبیر کے پیچھے شہید بھٹو کی سیاسی بصیرت، ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور ان کی ٹیم کی جاں فشانی، محترمہ شہید بے نظیر غلام اسحاق خان سے نواز شریف تک سول ملٹری قیادت نے ایٹمی پروگرام کو قومی امانت سمجھ کر آگے بڑھایا۔ یوں ایٹمی پاکستان کے صبر آزما، کٹھن اور پرپیچ سفر سے ضلع چاغی کے راس کو پہاڑوں کی چوٹیوں سے اڑتی دھول میں نعرہ تکبیر کی گونج اور پاکستان کے پرمانو ہمسائے کی سراسیمگی تک 5 عالم اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت بنانے کا اعلان تھے۔ دہائیوں کے اس سفر میں پاکستان نے روب، دباؤ، دھمکیوں اور پابندیوں کا سامنا کیا، مگر 28 مئی کو سیاسی، عسکری اور عوامی جذبے کی یکجہتی نے پاکستان کی خود مختاری کا فیصلہ ایٹمی دھماکے کر کے بھارتی غرور خاک میں ملا کر پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ پاکستان نے ہمیشہ عالمی اور علاقائی امن کو ترجیح دیتے ہوئے اپنی سلامتی اور بقا کے تمام تقاضے پورے کیے ہیں۔ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی پالیسی بھی اسی کی عکاس ہے۔ صادق بلوچ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ 28 مئی یوم تکبیر، جب پاکستان نے عالمی دباؤ کو پس پش ڈال کر دفاعی خود مختاری کو یقینی بنایا۔ ایٹمی دھماکوں کے بعد پاکستان پر سخت اقتصادی پابندیاں عائد کر دی گئیں، لیکن پاکستان نے اپنی قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا۔ یاسر حسین کی خصوصی رپورٹ دیکھیے۔ 28 مئی 1998 وہ دن جب پاکستان نے چاغی کے پہاڑوں میں تاریخ رقم کی۔ یہ صرف دھماکے نہیں تھے بلکہ ایک قوم کے وقار اور سلامتی کا اعلان تھے۔ 11 مئی 1998 کو بھارت کے ایٹمی دھماکوں نے خطے میں طاقت کا توازن بگاڑ دیا۔ پاکستان کو عالمی دباؤ، دھمکیوں اور معاشی پابندیوں کی وارننگز کا سامنا تھا، مگر فیصلہ ہونا تھا قومی سلامتی کا۔ یہ عوام کی ہمت اور جرت ہے جس نے مجھے اپنے ایمان کی روشنی میں ایک تاریخی فیصلہ کرنے کا حوصلہ دیا۔ قومی قیادت نے تمام تر دباؤ مسترد کرتے ہوئے ایٹمی دھماکوں کا فیصلہ کیا اور 28 مئی کو پاکستان دنیا کی 7ویں اور عالم اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت بن گیا۔ ایٹمی صلاحیت نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ جنوبی ایشیا میں طاقت کا توازن بحال ہوا اور پاکستان نے خود مختار فیصلوں کی روایت قائم کی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے ایٹمی دھماکے کا باقاعدہ اعلان کیا۔ خداوند کریم کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم جوابی تجربات کر سکیں۔ آج ہم نے 5 کامیاب ایٹمی تجربات کیے ہیں۔ دھماکوں کے فوراً بعد پاکستان پر سخت اقتصادی پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ غیر ملکی امداد معطل، ڈالر اکاؤنٹس منجمد، عالمی مالیاتی اداروں تک رسائی محدود اور زر مبادلہ کے ذخائر کم ہوئے۔ تاہم مشکل وقت میں قوم نے صبر اور حوصلے کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان نے خود انحصاری کی راہ اپنائی۔ دوست ممالک خصوصاً چین اور سعودی عرب کے تعاون سے معاشی استحکام حاصل کرنے میں مدد ملی۔ یوم تکبیر صرف ایک دن نہیں، یہ ایک عہد ہے کہ پاکستان اپنی خود مختاری، سلامتی اور وقار پر کبھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ یاسر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پاکستان کی جوہری طاقت آج صرف دفاعی صلاحیت نہیں ہے بلکہ قومی سلامتی کی سب سے مضبوط علامت سمجھی جاتی ہے۔ دفاعی ماہرین کے مطابق ایٹمی صلاحیت نے پاکستان کو ایسا دفاعی حصار فراہم کیا ہے جس سے دشمن کے لیے کسی بھی بڑے عسکری ایڈونچر کو انتہائی خطرناک بنا دیا ہے۔ رپورٹ کریں گے ڈاکٹر عمر ملک۔ جوہری طاقت کسی بھی ملک کے دفاع، خود مختاری اور بقا کی بنیادی ضمانت سمجھی جاتی ہے۔
1974 میں بھارت نے ایٹمی تجربات کیے تو پاکستان کی سلامتی اور خطے میں طاقت کا توازن شدید خطرے میں پڑ گیا۔ خطرات کو بھانپتے ہوئے پاکستان نے بھی اپنے ایٹمی پروگرام کو تیز کیا اور مئی 1998 میں چارگی کے مقام پر کامیاب جوہری تجربات کر کے دنیا پہ واضح کر دیا کہ خطے میں یک طرفہ برتری قائم نہیں ہونے دی جائے گی۔ ایٹمی صلاحیت پاکستان کو قابل اعتماد جوابی قوت فراہم کرتی ہے، جس کا مطلب ہے کہ کسی بھی حملے کی صورت میں دشمن کو شدید اور فیصلہ کن رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ گزشتہ 2 دہائیوں میں دنیا نے بارہا دیکھا کہ غیر جوہری ممالک بیرونی مداخلت، جنگوں اور طاقتور ریاستوں کے دباؤ کا شکار ہوئے۔ کئی ممالک کی خود مختاری کمزور پڑ گئی کیونکہ ان کے پاس ایسا کوئی دفاعی توازن موجود نہیں تھا جو بڑی طاقتوں کو روک سکے۔ یہی وجہ ہے کہ آج عالمی سطح پر یہ بحث اور بھی مضبوط ہو گئی ہے کہ جوہری صلاحیت صرف ہتھیار نہیں بلکہ خود مختاری کے تحفظ کی ضمانت بھی سمجھی جاتی ہے۔ پاکستان کی جوہری صلاحیت نہ صرف ملک کو براہ راست عسکری خطرات سے محفوظ بناتی ہے بلکہ دشمن کے لیے یہ امکان بھی باقی نہیں رہتا کہ وہ پاکستان پر کسی بھی طرح اپنی مرضی مسلط کر سکے۔ ڈاکٹر عمر ملک، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ آپ سے ملاقات ایک بریک کے بعد۔ सरसब्स की नाइट्रोफॉस और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट से हासिल करें कपास की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार और कामयाबी के सफर में रहें आगे। सरसब्स, जमीन की जान, फसल की शान। वजीर आजम शहबाज शरीफ के विजन के मुताबिक प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के ताउन से नैफटेक लाया इंटरनेशनल लेवल के मुफ्त कोर्सेज। पाकिस्तान की खुशहाली आपसे शुरू होती है, कल की दुनिया आपको बुला रही है। सवाल ये है कि आप कहां खड़े हैं। पाकिस्तान के लिए एक नया रास्ता। AI फाइनेंशियल एनालिस्ट विद पावर BI, AI for everyone, AI powered e-commerce, earning money through freelancing, AI augmented graphic design and video editing, AI augmented digital marketing and search engine optimization। ऐसी स्किल्स जो आपको ग्रोथ, अर्निंग्स और सेल्फ रिलायंस देती हैं। ये सिर्फ कोर्सेज नहीं, पाकिस्तान के नौजवानों की तरक्की का मिशन है। 20 मई से 5 जून 2026 तक पाकिस्तान भर में रजिस्ट्रेशन का अमल जारी। सिर्फ 3 महीने और दुनिया आपकी स्क्रीन पर। अपनी पहचान बनाएं, पाकिस्तान की खुशहाली में अपना हिस्सा डालें। स्किल्स ऑफ टुमारो, पाकिस्तान का डिजिटल फ्यूचर। ऑनलाइन दाखिले के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें। नैफडेक, दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। नाज़रीन, यौम तकबीर दुनिया के लिए ये पैगाम है कि पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान, पाक अफवाज और गयूर पाकिस्तानी कौम कभी किसी ताकत के सामने झुकने वाले नहीं। चागी रास्को के संगलाख पहाड़ आज भी गवाह हैं कि वतन अजीज़ को जब भी, जहां भी और जैसे भी ज़रूरत पड़ी, बलूचिस्तान ने हमेशा अपना सीना दिफाए वतन के लिए पेश किया है। रिपोर्ट कर रहे हैं वकार अहमद। भारत ने जो एटमी तजुर्बात किए, आज हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है और 5 कामयाब एटमी तजुर्बात किए हैं। यौम तकबीर 28 मई 1998 वो दिन जब पाकिस्तान ने कामयाब न्यूक्लियर टेस्ट करके भारत के 3 एटमी धमाकों का जवाब दिया। पाकिस्तान को एक तस्लीम शुदा एटमी ताकत मनवाने का ये सुनहरी मौका था। तमाम तर बैनुल-अक़वामी दबाव के बावजूद उस वक्त के वजीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने कौम की उमंगों के मुताबिक बर वक्त फैसला किया और खित्ते में बालादस्ती और बरतरी के भारतीय गुरूर को खाक में मिला दिया। झुकना और दबना हमारे मिजाज में शामिल नहीं है। जब दुश्मन ललकारने पर उतर आए तो पाकिस्तानी अवाम किसी भी कुर्बानी से दरेक नहीं करते। यौम तकबीर भारत को पैगाम है कि पाकिस्तान किसी भी मुहिम जोई, किसी भी जारियत का मुकाबला करने के लिए हमेशा तैयार है। खुदावन करीम का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें इस काबिल बनाया कि हम जवाबी तजुर्बात कर सकें। हमने जो कुछ किया वो पाकिस्तान के अवाम का फैसला है। 28 मई यौम तकबीर हमारी तारीख का वो बाब जब पाकिस्तान ने अपनी खुद मुख्तारी की हिफाजत के लिए एटमी ताकत बनने का फैसला किया। 25 करोड़ पाकिस्तानी और मुसल्लह अफवाज
अपनी सलामती पर कभी समझौता नहीं कर सकते। भारत भी सुन ले कि पाक अफवाज और पाकिस्तानी कौम हर खतरे का सामना करने के लिए हमेशा तैयार हैं। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोएटा। नाज़रीन, यौम तकबीर पाकिस्तान की तारीख का वो यादगार दिन है जब कौमी सलामती, खुद मुख्तारी और दिफा के लिए एक अहम फैसला किया गया और दुनिया ने पाकिस्तान की ताकत को तस्लीम किया। तफसील नौरीन आसिफ के। 28 मई 1998 को बलूचिस्तान के चागी के पहाड़ों में पाकिस्तान ने कामयाब एटमी तजर्बात किए और इस्लामी दुनिया की पहली जबकि दुनिया की 7वीं एटमी ताकत बनने का एजाज हासिल किया। इस फैसले ने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाया और मुल्क की सलामती के बारे में बैरूनी खतरात को कम कर दिया। इस कामयाबी ने आलमी सतह पर पाकिस्तान की हैसियत को मजबूत किया और इसे एक बावकार दिफाई ताकत के तौर पर तस्लीम किया गया। इस तारीखी मौके पर उस वक्त वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ ने आलमी दबाव और सख्त हालात के बावजूद कौमी मफाद को तरजीह देते हुए एटमी तजर्बात का फैसला किया, जिसे पाकिस्तान की दिफाई तारीख में एक अहम संग मील करार दिया जाता है। आज के तनाजुर में देखा जाए कि ये एटमी कुव्वत ही है जिसकी वजह से पाकिस्तान आज नाकाबिले तस्खीर है। आज हमने अपने से 4 गुना बड़े दुश्मन को जो शिकस्त दी है और दुनिया में अपना लोहा मनवाया है, उसमें मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की एटमी जो कुव्वत है उसका भी बड़ा हाथ है। उस वक्त Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu Musalli ala Rasul al-Kareem. Excellency Mr. Wangi, Member of the Political Bureau of CPC Central Committee and Minister of Foreign Affairs of China. Excellency Ms. Amina J. Muhammad, who just left and replaced by her colleague, Deputy Secretary General. Excellency Ambassador Fu Kong, Permanent Representative of China, fellow foreign ministers, excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum, very good morning and Eid Mubarak. It is a privilege to participate in this important meeting organized by China. Let me start by commending the visionary leadership of China for its steadfast commitment to strengthening multilateralism and revitalizing international cooperation at a moment of profound global uncertainty. We are living in a time when the international community is confronted with multiple and interconnected crises. Protracted conflicts, widening inequalities, rising debt, stress and distress, climate emergencies, disruptions to global supply chains, food and energy insecurity, and the governance challenges posed by emerging technologies and testing the resilience of the multilateral system. Excellencies, at the same time, faith in collective action is eroding, with unilateralism and the selective application of international law undermining global stability. In this uncertain environment, the world urgently needs renewed solidarity and a more effective system of global governance anchored in the purposes and the principles of the United Nations Charter. For Pakistan, multilateralism is not an abstract aspiration but a principled commitment rooted in cooperation and collective responsibility. The founding father of Pakistan, Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, declared that Pakistan will never be found lacking in upholding the principles of the United Nations Charter. Today, the commitment remains unwavering. Excellencies, Pakistan and China stand united in support of just and inclusive global governance architecture anchored in international law with the United Nations at its core. Pakistan-China friendship is guided by the strategic vision of our leadership and aspirations of our peoples
and has grown from strength to strength through decades of mutual trust and respect, bilateral support, and commonality of views on all major world issues. Excellencies, as iron brothers and all-weather strategic cooperative partners, our two countries have consistently worked together for peace, development, and the legitimate aspirations of the developing world. Pakistan deeply values China's role as a stabilizing force in international affairs and appreciates its consistent support for the sovereignty, development, and prosperity of developing nations. Excellencies, President Xi Jinping Global Governance Initiative represents a timely, comprehensive, and forward-looking framework for addressing the governance deficits at our age, anchored in the 5 core principles of sovereign equality, international rule of law, multilateralism, a people-centered approach, and real actions. The initiative resonates directly with the aspirations of the international community for a fairer and more representative global order. Excellencies, importantly, the initiative seeks to reform and improve, not replace the existing international system. It reinforces the centrality of the United Nations while advocating greater representation and voice for the Global South in global decision-making processes. Pakistan fully supports this initiative. Prime Minister Shehbaz Sharif has rightly described it as a historic step towards strengthening the multilateral system to better address the contemporary challenges of peace and development facing humanity. The Global Governance Initiative also complements President Xi's other important global public goods, the Global Development Initiative, the Global Security Initiative, the Global Civilization Initiative. Together, these initiatives provide an articulate vision for promoting sustainable development, collective security, inter-civilization harmony, and equitable governance. Excellencies, Pakistan has a clear, consistent vision, one that seeks a just, equitable, and inclusive world order. We believe that global governance reform must prioritize the concerns and aspirations of the developing countries. We need a more democratic international financial architecture, greater climate justice, fairer trade and development systems, and inclusive governance frameworks for emergency technologies. We also believe that international law must be applied uniformly and without double standards. Excellencies, the sovereignty and territorial integrity of all the states must be respected. Cooperation rather than confrontation should be the default setting in international relations. Peaceful settlement of disputes should be the norm, and long-standing issues must be resolved through dialogue and diplomacy. Each state must ensure the faithful implementation of international treaties, and people living under foreign occupation must be enabled to exercise their right to self-determination in accordance with international law and relevant United Nations resolutions. Excellencies, Pakistan had warmly welcomed the establishment of the Group of Friends of Global Governance at the United Nations last year. We view it as an inclusive platform for dialogue, cooperation, and consensus building on the future of multilateralism and global governance reform. The United Nations, despite the imperfections, remains humanity's most indispensable institution for advancing peace, development, and human dignity. As the organization marks its 80th anniversary, we must collectively ensure that it is strengthened and equipped to respond effectively
to the realities of the 21st century. The UN Security Council must become more democratic, representative and accountable. The small and medium states must form the vast majority of the UN members, must be fully and adequately represented on the Security Council. Adding new permanent members would violate the fundamental principle of sovereign equality and make the Council even less representative. Excellencies, Pakistan will continue to work closely with China and all valuable and valued international partners to advance equitable development, strengthen multilateral cooperation, uphold international law, and strive to promote lasting peace and stability throughout the world. China can always count on Pakistan's steadfast support for the vision of building a community with a shared future for the mankind. I thank you all. अक़वाम मुत्तहिदा हेडक्वार्टर्स में ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स ऑन ग्लोबल गवर्नेंस का अहम इजलास। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का खिताब। कहा, पाकिस्तान और चीन एक मुनसिफाना और जामले आलमी निज़ाम के हामी हैं। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।